तुर्की के किसी गांव में दो गरीब मोची रहा करते थे। वो दोनों अपनी गुजर बसर के लिए बहुत मेहनत मुशक्क़त से काम करते थे। उनके पास थोड़ी सी ज़मीन भी थी जिसकी पैदावार उनके लिए काफ़ी हो जाती। इत्तेफाक से गांव में एक नया मोची आ गया और गांव के सभी लोग उसी से अपने जूते मरम्मत करवाने लगे। उस साल बारिश और सर्दी की वजह से जौ की फसल ख़राब हो गई, यहाँ तक कि दोनों भाइयों का गुजारा करना मुश्किल हो गया। दोनों भाइयों की झोंपड़ी गांव से बाहर थी और उससे आगे जंगल था। सख्त बर्फ़बारी की वजह से दरख्तों पर बर्फ़ जम चुकी थी। उनकी झोंपड़ी के बाहर एक दरख्त गिर पड़ा था। दोनों भाइयों ने दरख्त को काटा और उसकी लकड़ी की आग जलाई। फिर वो दरख्त के खोखले तने को उठाकर झोंपड़ी में ले गए और उस पर बैठकर आग तापने लगे। उसके साथ ही उन्हें एक कोयल के कूकने की आवाज़ सुनाई दी और उसी वक्त एक कोयल दरख्त के उस खोखले तने से निकलकर सामने जाकर मेज़ पर बैठ गई। दोनों भाई उस कोयल को देखकर बहुत हैरान हुए, लेकिन उस वक़्त उन्हें और ज़्यादा हैरानी हुई जब कोयल ने इंसानी ज़ुबान में उनसे कहा, ये कौन सा मौसम है? शाकिर ने कहा, यह सर्दी का मौसम है और बर्फ़बारी हो रही है। कोयल बोली, ओह, आग की तपिश की वजह से मैं समझी कि गर्मी का मौसम आ गया है। वैसे भी तुमने मेरा घर और घोंसला ख़राब तो कर ही दिया है, इसलिए गर्मियों के आने तक तुम लोग मुझे अपने पास ही रखो और मेरे लिए इस खोखले दरख्त का तना ही काफ़ी है। जब गर्मियों का मौसम आएगा तो मैं अपने सफ़र पर रवाना हो जाऊंगी और वापसी पर तुम्हारे लिए कोई ना कोई तोहफ़ा ज़रूर लाऊंगी जिससे तुम्हारी मुसीबतें कम हो जाएंगी। शाकिर बोला, मैं तुम्हारे लिए एक घोंसला बना देता हूँ। तुम शौक़ से हमारे साथ रह सकती हो और गर्मियों के आने तक तुम आराम से वहाँ रहो। तुम्हें भूख भी लग रही होगी, इसलिए मैं अपने हिस्से की आधी रोटी तुम्हें देता हूँ। कोयल ने रोटी खाई और पानी पिया और फिर शाकिर के बनाए गए घोंसले में जाकर सो गई। एक दिन वो सुबह सवेरे कोयल के कूकू करने से बेदार हो गए। उनके सामने वाली खिड़की में कोयल बैठी हुई थी और बहार के आने का इंतज़ार कर रही थी। उसने कहा कि अब मैं दुनिया के सफ़र पर जा रही हूँ ताकि बहार के आने की खबर हर जगह पहुँचा दूँ। अब तुम मुझे बताओ कि वापसी पर तुम्हारे लिए क्या तोहफ़ा लाऊं। लालच से फजलू की आंखें चमकने लगी। वो बोला कि तुमने दुनिया का कोना कोना देखा हुआ है, तुम मेरे लिए कोई बड़ा सा हीरा या कीमती मोती ले आओ ताकि हमारी मुसीबतों का दौर ख़त्म हो जाए। कोयल बोली कि मुझे हीरे मोतियों का तो पता नहीं, ये चट्टानों में छुपे होते हैं और मोती समंदर की तहों में होते हैं, इसलिए उनका निकालना मेरे बस में नहीं है। यहाँ से बहुत दूर एक कुआं है जिसके किनारे पर दो दरख्त खड़े हैं। उनमें से एक दरख्त सुनहरी दरख्त कहलवाता है क्योंकि उसके पत्ते सोने के हैं और दूसरा पत्ता जैतून का है जो हमेशा हरा भरा रहता है। उसके बारे में मशहूर है कि जो कोई भी उस दरख्त के पत्तों को अपने पास रखेगा वो इल्म और दानिश का मालिक होगा। उसका दिल हर वक्त मुत्तमीन रहेगा। अगर वो किसी झोंपड़ी में रहता है तो उसका दिल महल में रहने वालों की निस्बत अपने आप को खुशनसीब समझेगा। शाकिर बोला, प्यारी कोयल, तू मुझे जैतून का पत्ता लाकर देना। फजलू बोला, तुम बिल्कुल अहमक हो, तुमने सोने का पत्ता क्यों ना मांगा। प्यारी कोयल, तुम मुझे सोने का पत्ता लाकर देना। कोयल ने उन्हें अल्लाह हाफिज़ कहा और खुली हुई खिड़की से हवा में उड़ गई। वो मैदानों और चरागाहों के ऊपर से उड़ती हुई चली जा रही थी। वो चीख चीख कर बहार के आने की खबर सुना रही थी। वो साल दोनों भाइयों ने बहुत तंगी से गुजारा। लोगों ने उनसे जूते बनवाना बंद कर दिए और उस साल उनकी बाजरे की फसल भी थोड़ी सी हुई थी। साल होते होते उनकी हालत बहुत ख़राब हो गई और हालत फाका कशी तक जा पहुंची। बहार का मौसम शुरू हुआ तो किसी ने उनके दरवाजे पर दस्तक दी और कोयल की आवाज़ सुनाई दी, मेरे दोस्तों, जल्दी से दरवाज़ा खोलो, मैं तुम्हारे लिए तोहफ़ा लाई हूँ। शाकिर ने जल्दी से दरवाज़ा खोला। कोयल झोंपड़ी में दाखिल हुई। उसकी चोंच में दो पत्ते थे, एक बड़ा सा सोने का पत्ता और दूसरा जैतून का। कोयल ने सोने का पत्ता फजलू को और जैतून का पत्ता शाकिर को दिया और कहने लगी कि दुनिया के आखिरी सिरे से मैं तुम्हारे लिए ये पत्ते लाई हूँ, मुझे जल्दी से कुछ खाने के लिए दो। मुझे अभी शमाली मुल्कों में जाना है ताकि मैं वहाँ भी बहार के आने की खुशखबरी सुना दूँ। शाकिर ने अपने हिस्से की रोटी उस कोयल के आगे डाल दी। कोयल रोटी खाने लगी। फजलू शाकिर को अपना सोने का पत्ता दिखाकर कहने लगा, तुमने मेरी अक्लमंदी देखी। कोयल शाकिर से बोली, अगर तुम भी अपने लिए सोने का पत्ता मंगवाना चाहते हो तो मुझे बता दो, अगले साल मैं तुम्हारे लिए भी सोने का पत्ता ला दूंगी। शाकिर ने जवाब दिया, तुम मेरे लिए जैतून का पत्ता ही लाना। फजलू बोला, तुम मेरे लिए सोने का पत्ता लाना। उसके बाद कोयल दोबारा अपने सफ़र पर रवाना हो गई। फजलू अपने दांत पीसकर बोला, तुमने अमीर होने का सुनहरी मौका गवा दिया। जैतून के पत्तों से आखिर तुम्हें क्या फ़ायदा पहुँचेगा।
فضلو اسے جلی سڑی سناتا رہا، لیکن شاکر ہر بار ہی اسے ہنس کر کہتا کہ بھائی قناعت سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں، دولت تو آنی جانی چیز ہے۔ فضلو غصہ ہو کر بولا کہ تم میرے جیسے سمجھدار اور عقل مند آدمی کے ساتھ رہنے کے قابل نہیں ہو۔ یہ کہہ کر اس نے سنہری پتہ اٹھایا اور جھوپڑی سے باہر چلا گیا۔ گاؤں والوں میں سے جس نے شاکر کی بے وقوفی سنی وہ ہنسے بغیر نہ رہ سکے۔ سب گاؤں والوں نے فضلو کی عقل مندی کی تعریف کی۔ اب وہ فضلو نہیں رہا تھا بلکہ گاؤں کا فضلو صاحب کہلانے لگا تھا۔ اب گاؤں کے سبھی لوگ عزت اور احترام سے اس کا نام لینے لگے تھے اور گاؤں کے بڑے بڑے چودھری بھی اپنے جوتے مرمت کروانے کے لیے اس کے پاس بھیجتے تھے۔ کچھ ہی روز میں فضلو نے شادی بھی کر لی۔ شادی میں گاؤں کے سبھی لوگ شامل تھے، لیکن شاکر کو پیغام نہیں دیا گیا تھا کیونکہ فضلو کے خیال کے مطابق وہ غریب اور ناکارہ تھا اور خاندان کے نام پر دھبا۔ اب فضل خان بڑی عیش و آرام کے ساتھ زندگی گزار رہا تھا، لیکن عجیب بات تھی، وہ اور اس کی بیوی ہمیشہ ہی ناخوش رہتے تھے۔ اخراجات کے نام پر فضلو سونے کے پتے کو توڑ توڑ کر فروخت کرتا رہا۔ آخر ایک دن سونے کا آخری ٹکڑا بھی بک گیا۔ اب فضل خان پہلے کی طرح مفلس ہو چکا تھا۔ اگلے سال جب پھر سے موسم بہار آیا تو کوئل پھر ان کے پاس آئی۔ فضلو اور اس کی بیوی نے خوب کوئل کی خاطر مدارت کی۔ وہ اس کے لیے بہت سی چیزیں لے کر آئے، لیکن کوئل نے ان کی طرف کوئی توجہ نہ دی۔ وہ کہنے لگی کہ میں غریب شاکر کے گھر کی روکھی سوکھی روٹی کھانا پسند کرتی ہوں۔ اسی طرح نہ جانے کتنے سال گزر گئے۔ فضلو سونے کے پتے لیتا رہا اور شاکر زیتون کے پتوں پر قناعت کرتا رہا۔ ایک دن اس ملک کا بادشاہ شکار کھیلتے کھیلتے وہاں پر آ نکلا۔ وہ بہت پریشان اور اداس رہتا تھا۔ اس کا بیٹا نذیر الدین ہمیشہ نافرمانی کرتا رہتا تھا اور وزیر اس کے خلاف شکایتیں کرتے رہتے تھے۔ شمالی علاقے میں بغاوت ہو چکی تھی اور ملک میں افراتفری پھیلی ہوئی تھی۔ ان باتوں نے بادشاہ کا سکون اور چین برباد کر دیا تھا۔ اچانک بادشاہ کی نظر شاکر پر پڑی۔ وہ پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھا اور اس کے چہرے سے لگتا تھا کہ وہ کئی دنوں سے بھوکا ہے، لیکن پھر بھی وہ بہت مطمئن اور خوش نظر آتا تھا۔ بادشاہ کو یہ دیکھ کر بہت حیرانی ہوئی۔ شاکر نے کہا کہ بادشاہ سلامت، قناعت ہی سب سے بڑی دولت ہے۔ جسے قناعت کی دولت میسر ہے اسے نہ کوئی پریشانی ہے اور نہ کوئی غم۔ بادشاہ کو شاکر کی باتیں بہت پسند آئی اور وہ کافی دیر تک اس کے پاس رہا۔ اس وقت تک بادشاہ کے ذہن سے ساری پریشانیاں جاتی رہیں۔ بادشاہ کا شاکر کے پاس آنے اور اس کی وجہ سے اس کی پریشانی دور ہو جانے کی بات دور دور تک پھیل گئی۔ لوگ اپنی اپنی پریشانیاں اور فکر لے کر شاکر کے پاس آتے اور وہ ان کی پریشانیوں کے حل بتا دیتا۔ پھر لوگ خوشی خوشی اپنے گھروں کو چلے جاتے۔ امیر لوگ اسے دولت دیتے اور غریب لوگ اسے ڈھیروں دعائیں دیتے۔ اب شاکر بھی اچھی خاصی زندگی گزارنے لگا تھا۔ ایک دن بادشاہ نے شاکر کو اپنے پاس بلانے کے لیے ایک سپاہی کو بھیجا۔ سپاہی اس کی جھونپڑی پر پہنچا اور بادشاہ کا حکم نامہ دکھا کر بولا، بادشاہ سلامت نے تمہیں یاد فرمایا ہے۔ شاکر کہنے لگا کہ کل بہار کا پہلا دن ہے اور سورج نکلنے سے پہلے میں کل کہیں نہیں جا سکتا۔ سپاہی شاکر کی جھونپڑی کے پاس ہی ٹھہرا رہا۔ اگلے دن کوئل آئی اور اس نے زیتون کا پتہ شاکر کے ہاتھ میں تھما دیا۔ شاکر نے کوئل سے کہا کہ پیاری کوئل، بادشاہ نے مجھے محل میں طلب فرمایا ہے، کیا تم مجھ سے ملنے کے لیے محل میں آیا کرو گی؟ کوئل بولی کہ اونچے اونچے محل حقیقت میں یہ قید خانے ہوتے ہیں، یہاں نفرت، عداوت، لالچ اور آپس کے جھگڑے ہیں۔ میں تم سے ملنے کے لیے وہاں نہ آ سکوں گی۔ تم ان زیتون کے پتوں کی حفاظت کرنا اور اپنے سے کبھی جدا نہ کرنا۔ کوئل نے روٹی کا ٹکڑا کھایا اور بولی، اب تم مجھے اجازت دو، اللہ حافظ۔ شاکر کو کوئل کی جدائی سے بہت رنج ہوا اور اس نے زیتون کے پتے چمڑے کے کرتے کے اندر سیے۔ پھر وہ یہ کرتا پہن کر سپاہی کے ساتھ بادشاہ کے محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب شاکر محل میں داخل ہوا تو سارے درباری اسے دیکھ کر آپس میں چیم گوئیاں کرنے لگے کہ آخر بادشاہ نے اس معمولی سے آدمی میں کیا بات دیکھی ہے جو اسے محل میں بلا لیا۔ جب بادشاہ کے وزیروں نے موچی سے بات کی تو اس کے جوہر کھلنے لگے۔ شہزادے، امیر اور درباری جس نے شاکر سے باتیں کی ان کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا۔ دربار میں ایسی تبدیلی آئی جو پہلے کبھی نہیں آئی تھی۔ لوگ آپس کی رنجشیں بھول گئے، ان کے دلوں کے حسد، رغبت اور نفرتیں دور ہو گئے۔ بادشاہ نے شاکر کے لیے ایک کمرہ منتخب کر دیا اور بادشاہ کے تخت کے پاس شاکر کی ایک کرسی رکھ دی گئی۔ وزیروں نے شاکر کی خدمت کے لیے اس کے سامنے بہت سے تحفے پیش کیے۔ ویسے تو بہت سے درباریوں نے اسے بہت سے قیمتی کرتے بھی دیے، لیکن موچی نے وہ اپنا چمڑے کا کرتا پہننا نہ چھوڑا۔ محل کے سبھی لوگوں نے اس بات کو بہت ناپسند کیا۔ بادشاہ نے کہا کہ تم یہ کرتا کسی فقیر کو کیوں نہیں دے دیتے؟ شاکر نے بادشاہ سے کہا کہ علی جا،
महल में दाखिल होने से पहले मेरे पास यही लिबास था और ये कुर्ता पहनने से मेरे अंदर तकब्बुर और गरूर पैदा नहीं होता। बादशाह को शाकिर का ये जवाब बहुत पसंद आया और उसने महल में ऐलान किया कि आज के बाद कोई भी शाकिर को उसके कुर्ते के मुतालिक कोई कुछ नहीं कहेगा। अगले साल कोयल फिर आई और अब की बार वो फजल खान के लिए सोने के 2 पत्ते लाई, क्योंकि शाकिर के लिए जैतून का पत्ता लाने की ज़रूरत नहीं रही थी। फजल खान ने सोने का 1 पत्ता फजूल खर्चियों में ख़त्म कर डाला। उसकी बीवी ने कहा कि आखिर हम कब तक तंगी की ज़िंदगी बसर करते रहेंगे? तुम्हारा भाई शाकिर कैसे शाहाना ज़िंदगी बसर कर रहा है। मैं तो कहती हूँ कि तुम भी अपना बोरी बिस्तरा समेटो और महल का रुख करो, वो तुम्हें कहीं ना कहीं जगह दे देगा। फजल खान ने अपना सामान लपेटा और सोने का पत्ता भी सामान में संभाल कर रख लिया और फिर वो दोनों सफ़र के लिए रवाना हो गए। वो काफ़ी देर चलते चलते एक घने जंगल में पहुंच गए। वो दोनों बिल्कुल थक चुके थे। फजल खान की बीवी बोली, तुम तो बिल्कुल अकल से पैदल हो, तुमने सफ़र के लिए किसी सवारी का इंतज़ाम क्यों ना किया? आखिर ये सोना हमारे किस दिन काम आएगा? फजल खान ने रुमाल खोलकर सोने का वो पत्ता देखा। एक चालाक बुढ़िया बहुत देर से उनका पीछा कर रही थी। वो एक दरख्त के पीछे छुपी हुई थी। उसने उनकी सब बातें सुन ली और फिर पत्ते की झलक भी देख ली। वो दरख्त के पीछे से निकली और चापलूसी के साथ बोली, आले कदर नवाब साहिब और मोहतरमा बानो साहिबा, कनीज़ का सलाम कबूल फरमाइए। फजल की बीवी ने कहा कि तुमने कैसे जाना कि हम नवाब हैं? बूढ़ी बोली, आले कदर, आपकी शक्ल ही से ये अंदाज़ा हो जाता है कि आप ख़ानदानी नवाब हैं। जनाब, क्या आप मुझे अपनी मेज़बानी की इज़्ज़त बख्शेंगे? बूढ़ी ने उनकी ऐसी खुशामद की कि दोनों उसके फरेब में आ गए। वो दोनों भूखे प्यासे तो थे ही और उन्होंने बूढ़ी औरत की दावत कबूल कर ली। बुढ़िया ने अपनी थैली खोली और कहा, जनाब, आपने आज तक बहुत आला किस्म के खाने खाए होंगे, लेकिन आज मेरा ये सादा सा खाना भी खाएं। सरकार, मक्खन की लगी हुई रोटी और आम का अचार हाजिर है। फजल खान और उसकी बीवी ने पेट भरकर खाना खाया। फिर बुढ़िया ने उनके सामने शरबत पेश किया। उसमें कोई नशा आवर चीज़ छुपी हुई थी। उसे पीते ही दोनों की आंखें बंद होने लगी। जल्द ही वो नवाबी के ख्वाबों में पहुंच गए और नवाबों के ख्वाब देखने लगे। बुढ़िया के 2 बेटे टूटू और गोली थे। वो बुढ़िया के साथ ही रहते थे। फजल और उसकी बीवी सो गए तो बुढ़िया ने चीख कर कहा, ए अहमको, कहाँ मर गए? बुढ़िया ने कहा, अब मेरा मुंह क्या देखते हो? जल्दी से सामान समेटो और यहाँ से चलते बनो। फिर वो टूटू से कहने लगी, आज तुम्हारी क्या कारगुजार रही? तुमने कुछ माल उड़ाया या यूं ही चले आए? टूटू ने कहा कि अम्मा, आज जब मैं महल के करीब से गुजर रहा था तो किसी ने ये चमड़े का कुर्ता ऊपर से फेंका। ये कुर्ता है तो बेकार, लेकिन मैं इसे आपके हुक्म की तामील करने के लिए ले आया हूँ। ये कहकर उसने कुर्ता बुढ़िया की जानिब फेंका और बुढ़िया तेवरी चढ़ाकर बोली, अरे अहमक, ये कुर्ता मेरे किस काम का है? ये कहकर बुढ़िया ने वो कुर्ता फजल के ऊपर डाल दिया। बुढ़िया ने वो सब सामान समेटा और फिर वो हंसते हुए तीनों वहाँ से चल दिए। बहुत देर बाद फजल और उसकी बीवी की आंख खुली। उन्हें यह देखकर बहुत दुख हुआ कि उनका सब सामान चोरी हो चुका है। ये देखकर फजल खान की बीवी ज़ोर ज़ोर से चीखें मार मार कर रोने लगी और शाम के वक्त अच्छी खासी सर्दी हो गई। फजल खान ने चमड़े का वो कुर्ता पहन लिया जो उसके करीब ही पड़ा हुआ था। जैसे ही उसने अपने बदन पर वो कुर्ता डाला तो उसके जिस्म में एक अजीब सी कैफियत तारी हुई। वो रोने धोने की बजाय हंसने और मुस्कुराने लगा। उसकी बीवी से भी ये रंजो मलाल जाता रहा। उन्होंने जंगल में एक घर बनाया और फजल खान एक घोंसले से अंडे निकाल लाया। उसकी बीवी ने उन्हें भूना और दोनों खा पी कर एक फूस के ढेर पर लेट गए और सो गए। उन्होंने अपने घर को बड़ा कर लिया और वो जंगल में रहने लगे। वो परिंदों के अंडों और फलों पर ही अपना गुजारा करते रहे। उनके दिल से महल जाने का ख्वाब जाता रहा। और इधर शाकिर की सुनिए, जब सुबह के वक्त उसकी आंख खुली तो उसे पता चला कि उसका कुर्ता गुम हो चुका है। उसने नौकरों से पूछा, मगर किसी ने कोई जवाब ना दिया। उसने महल का कोना कोना छान मारा, लेकिन उसके कुर्ते का कुछ पता ना चला। उसके बाद उसकी हालत अपने पुराने वक्त की तरह आ गई। वजीर एक दूसरे से हसद करने लगे और आपस में लड़ने झगड़ने लगे। बादशाह की भी परेशानी बढ़ गई। शाकिर की सब सलाहियतें उसके कुर्ते के साथ थी। जब वो कुर्ता ना रहा तो उसकी सलाहियतें भी जाती रहीं। यूँ लगता था कि जैसे उसका जहन बिल्कुल नाकारा हो चुका है। और दरबार में भी चैमगोइयाँ होने लगी कि इस दरबार में मोची का क्या काम। बादशाह ने तहकीकात का हुक्म दे दिया कि ये मोची यहाँ तक कैसे आया और इसे ये दर्जा किसने दे दिया। तहकीकात के बाद ये बात सामने आई कि मोची खामखा ही महल में ठहरा हुआ है। बादशाह ने हुक्म सुनाया
کہ موچی کو محل سے نکال دیا جائے اور اس کی ہر ایک چیز ضبط کر لی جائے۔ فرمان جاری ہوا اور ایک نوکر سامان ضبط کرنے کے لیے اس کے کمرے میں داخل ہوا اور قیمتی چیزوں پر قبضہ کرنے لگا۔ شاکر کھڑکی سے باہر بھاگ نکلا۔ اسے بھاگتا ہوا دیکھ کر ایک راہگیر بولا، آج صبح ہی یہاں سے ایک کرتا باہر آ کر گرا تھا اور اب اس کرتے کا مالک کھڑکی سے کود رہا ہے۔ شاکر نے اس آدمی کا ہاتھ پکڑ لیا اور منت سماجت سے کہنے لگا، کیا تم بتا سکتے ہو کہ اس وقت وہ کرتا کس کے پاس ہے؟ راہگیر بولا کہ ایک لڑکا وہ کرتا اٹھا کر جنگل کی طرف بھاگ گیا تھا۔ شاکر بولا، اگر تم مجھے اس لڑکے کے پاس لے چلو تو میں تمہیں بہت انعام دوں گا۔ راہگیر بولا، تم اس راستے پر چلتے رہو، جہاں یہ راستہ ختم ہو جائے وہاں پر ایک گھر ہے، شاید تمہیں اپنے کرتے کے مطابق کوئی معلومات مل جائے۔ شاکر نے اپنا بٹوا اس راہگیر کے حوالے کیا اور راہگیر کے بتائے گئے راستے پر چلنے لگا۔ وہ جنگل میں داخل ہو گیا اور رات کا اندھیرا پھیل گیا۔ دور کہیں ایک آگ جل رہی تھی۔ وہ اس آگ کی سمت چلتا رہا۔ آخر کافی دیر بعد وہ ایک گھر کے پاس پہنچا۔ مکان کا دروازہ کچھ قدر کھلا تھا۔ اس نے اندر جھانک کر دیکھا تو مکان کے اندر اس کا بھائی فضل خان یعنی فضلو سو رہا تھا۔ اس کے سرہانے اسی کا کرتا رکھا ہوا تھا اور اس کے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ شاکر سمجھ گیا کہ یہ عورت اس کی بیوی ہے۔ اس نے دروازے پر دستک دی اور ادب کے ساتھ مکان میں داخل ہو گیا اور دھیمی آواز میں سلام کیا۔ شاکر کی بھابھی نے اسے نہیں پہچانا اور اس کی بہت عزت مدامت کی۔ اس نے شاکر سے کہا کہ بھائی صاحب دھیمی آواز میں گفتگو کیجیے، میرے شوہر ابھی سوئے ہیں۔ شاکر نے کہا کہ بی بی میں راستے سے بھٹک کر یہاں پر آیا ہوں، میں دراصل محل کا ملازم ہوں۔ عورت نے کہا، اچھا یہ تو بتائیے کہ محل کا کیا حال ہے؟ بہت دن پہلے میں بھی محل جانے کے خواب دیکھا کرتی تھی، لیکن اب اپنے اس احمقانہ خیال پر ہنستی ہوں۔ شاکر نے پوچھا کہ آپ محل میں کیوں جانا چاہتی تھی؟ عورت نے جواب دیا کہ میرے شوہر کے بھائی دربار میں ملازم ہیں، ہم بھی اپنی قسمت آزمانے چلے تھے، لیکن راستے میں ایک بوڑھی عورت نے ہمیں نشہ پلا دیا اور ہمارا سب کچھ مال لوٹ کر یہاں سے چلتی بنی اور جاتے وقت یہ پرانا سا کرتا یہاں پر پھینک گئی۔ شاکر نے اپنا قیمتی کرتا اتار کر رکھ دیا اور کہنے لگا، بی بی مجھے لگتا ہے کہ آپ کا شوہر اس پرانے کرتے کی بجائے اس نئے کرتے کو زیادہ پسند کرے گا۔ عورت نے اپنے شوہر کو جھنجھوڑ کر بیدار کر دیا اور کہنے لگی، دیکھو میں نے کیسا عمدہ سودا کیا ہے۔ فضل نے اپنی آنکھیں کھول کر دیکھا، اس کے سامنے اس کا بھائی شاکر کھڑا مسکرا رہا تھا۔ فضل نے آگے بڑھ کر اپنے بھائی کو گلے لگایا اور کہنے لگا، بھائی تم ٹھیک تو ہو؟ تم نے دربار میں کیا کچھ ترقی دیکھی اور کیا کچھ پایا؟ شاکر بولا کہ بھائی دربار کا عروج بھی دیکھا اور زوال بھی، سچ پوچھو تو میرا ان باتوں سے دل بھر چکا ہے، اب تو دل چاہتا ہے کہ اپنی جھونپڑی میں سکون اور آرام سے رہوں۔ فضل اور اس کی بیوی بھی اس کے ساتھ چلنے پر راضی ہو گئی اور دونوں بھائیوں نے ایک بار پھر سے اپنا کام سنبھال لیا اور موسم بہار شروع ہوتے ہی کوئل اب بھی ان کے پاس آتی اور ان دونوں بھائیوں کے لیے ہی زیتون کے پتے لاتی۔ پیارے دوستو، یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔